राशन तो सिर्फ रमज़ान में ही फ़र्ज़ नहीं है, यानी आम ज़िंदगी में, और लोग ख़त ग़ुरबत से नीचे चले गए हैं। अब इसमें कनाडा में अगर हम देखते हैं, बहुत सारे गिव अवे का काम किया जाता है। जो हिंदुस्तान से स्टूडेंट आए हैं वो गुरुद्वारों में जाके खाना खाते थे, तो गुरुद्वारों ने भी हाथ खड़े कर दिए। बर्गर जो है वो बाय किए हैं और गाड़ी में रखे हैं, तो जहाँ उनको कोई मस्कीन नज़र आता है। हिंदुस्तान में और कनाडा में मुख्तलिफ लोग जो हैं वो चैरिटी का काम जिस तरह से कर रहे हैं, उसके मुख्तलिफ अंदाज हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, मैं हूं सईद इजाज़ गिलानी, उर्दू कनाडा ऑफिशियल हमारा यूट्यूब चैनल है। अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लें, ताकि आने वाली वीडियो आपको मिलती रहे। रमज़ानुल मुबारक हमारे दरमियान है, और बिलखसूस रमज़ान के अंदर जो चैरिटी है, जो गिव अवे है, वो एक बहुत बड़ा एक यानी उसका एक माहौल होता है। हर एक कोशिश करता है कि वो कुछ ना कुछ यानी अपनी तरफ से डोनेशन भी करे, और लोगों को जो है ना फीड करने के लिए ख़ास तौर पे, ताकि वो रोज़े रख सके। तो पाकिस्तान में बिलखसूस जो राशन का एक इस वक्त जो शोर है, और जो ये लफ्ज़ है या ये जो टर्म है, उसके लिए यानी आपको हर जगह ज़रूरतमंद और जो है फैमिलीज़ वो भाग दौड़ करती और आपके घरों पे नॉक करती नज़र आती है। तो अब हालत ये है कि राशन तो सिर्फ रमज़ान में ही फ़र्ज़ नहीं है, या इसका एक माहौल नहीं होना चाहिए। ये तो पूरा साल जो सूरत हाल पाकिस्तान में गुर्बत की है, माली लोगों के माली मामलात की है, जिसके जो अबतरी है यानी आम ज़िंदगी में, और लोग ख़त ग़ुरबत से नीचे चले गए हैं। तो ये सिलसिला तो पूरे साल ही रहना चाहिए, लेकिन इसमें एक बड़ी जो ज़रूरत है वो मुस्तहिक और गैर मुस्तहिक। बाज़ जो सूफीज़म के लोग हैं, इसमें बहुत सारी वीडियो सोशल मीडिया पे हैं कि जब आप कुछ खैरात करने लगते हैं, देने लगते हैं, तो उसके लिए मुस्तहिक और गैर मुस्तहिक को ना देखा जाए, यानी हर एक को दें। इसके लिए को अहादीस के हवाले भी दिए जाते हैं। ये एक बहुत वो जो है वो ऊपर वाला एक यानी अमल है। अब जो सूरत हाल इस वक्त दरपेश है पाकिस्तान में, उसमें आपको जैसे कहते हैं चैरिटी बिगन्स फ्रॉम होम। आप सबसे पहले तो आपके अपने जो घर के लोग हैं, अज़ीज़ व अक़ारब हैं, रिश्तेदार हैं, हमसाए हैं, उनका हक़ है। जो लोग दाएं बाएं से चल फिर कर आते हैं, ख़वातीन आ रही हैं, बच्चे आ रहे हैं, फैमिलीज़ आ रही हैं कि जी आप लोग राशन दें। अब ये बहुत यानी एक कॉमन है मुल्क के तूल और अर्ज़ में कि लोग इस तरह से कई कई जगहों से यानी राशन लेते हैं, और उसके बाद फिर उनको इकट्ठा करके तो दुकानों पे बेच देते हैं। तो उससे फिर अपना जो है ना वो एक अच्छा खासा वो यानी रकम इकट्ठी कर लेते हैं। तो ठीक है, वो अपनी जगह काम पे आए होते हैं। जैसे हमारे यहाँ पेशावर जो गदागर हैं, बकारी हैं, उनके एक बड़े बड़े यानी गैंग्स हैं और बड़े सेटअप बने हुए हैं अपने अपने अड्डों पे। इसके अलावा और लोग देते हैं उनको, तो वो ज़ाहिर है उनके काम चल रहा है ना। तो पाकिस्तान में ख़ास तौर पे इस मामले में आपका जो इत्मीनान है, ठीक है, अल्लाह ने आपको साहिब हैसियत किया है, तो आपने खुद देखना है कि अफजल कौन सा है। जो आप खैरात कर रहे हैं, जो आप चैरिटी कर रहे हैं, या जो आप देना चाह रहे हैं, अल्लाह ने अगर आपको साहिब इस्तात किया है, तो सबसे पहले देखें कि आपका दिल मुतमिन किसके ऊपर है। जिस शख्स को, जिस ख़ानदान को आप बेहतर जानते हैं, वो हमसाए में हैं, आपके अज़ीज़ व अक़ारब में हैं, आपके रिश्तेदारों में यानी दोस्तों में हैं, तो उनका पहले हक़ है। तो उसके लिए कोशिश करें, और जो आपका फ़र्ज़ भी बनता है। अब इसमें कनाडा में अगर हम देखते हैं, बहुत सारे गिव अवे का काम किया जाता है। तो इस वक्त मुख्तलिफ़ जगहों पे रफ्तारी के जो प्रोग्राम हैं, शहरी के भी बाद जगह हो रहे होंगे,
لیکن زیادہ تر جو ہے وہ مساجد میں، اسلامک سینٹرز میں، اور اس کے علاوہ دیگر جگہوں پہ جہاں پہ پبلک کا ہے، وہ ایک اسٹوڈنٹس جو انٹرنیشنل اسٹوڈنٹس ہیں ان کے لیے افطاری کے پروگرام ترتیب دیے گئے ہیں، جہاں سینکڑوں کی تعداد میں روزانہ لوگوں کو افطاری کروائی جاتی ہے۔ اس میں ایک بڑی انٹرسٹنگ بات یہ ہے کہ جو انٹرنیشنل اسٹوڈنٹ اتنی بڑی تعداد میں کینیڈا میں ہیں کہ افطاری تو خیر یعنی رمضان کے مہینے میں یہ ایک پروگرام بنتا ہے اور اس کے لیے لوگ ڈونیٹ کرتے ہیں، دیتے ہیں، اور یہ سلسلہ چل رہا ہے۔ لیکن حالت یہ ہے کہ جو ہندوستان سے اسٹوڈنٹ آئے ہیں وہ گردواروں میں جا کے کھانا کھاتے تھے، تو اب اتنی بڑی تعداد کو اکاموڈیٹ کرنا گردواروں نے بھی ہاتھ کھڑے کر دیے۔ حالانکہ وہ پکاتے کیا ہیں، وہاں دال اور سبزی ہوتی ہے اور ساتھ میں روٹی جس کو پھلکا کہتے ہیں، تو اس کے باوجود یعنی تعداد کا یہ عالم ہو گیا تھا کہ فری کھانے کے لیے وہ واٹس ایپ پہ ایک دوسرے کو یعنی میسج کرتے تھے کہ آؤ وہاں چل رہے ہیں، وہاں جو ہے نا وہ لنگر چل رہا ہے اور پرشادے جو ہے نا وہ چل کے کھاتے ہیں۔ فوڈ بینک جو ہیں وہ بڑے ٹربل میں آ گئے ہیں اور انہوں نے بھی اپنی جو سروسز ہیں وہ لمیٹڈ کر دی تھی۔ تو رمضان میں الحمدللہ ہمارے جو اسلامک سینٹرز ہیں یا مساجد ہیں یا جو تنظیمیں ہیں وہ اس سلسلے میں بڑا کام کر رہی ہیں۔ بالخصوص کچھ ایسے یعنی انٹرنیشنل لیول پہ کام کرنے والے جو چیریٹی آرگنائزیشن ہیں، انہوں نے ایک گڈ جیسچر کے طور پہ ان کے جو والنٹیئرز ہیں، ان کا جو سٹاف ہے، یا انہوں نے خاص طور پہ جو اس قدر ڈونیشنز کٹھی کی ہے کہ وہ گفٹ ہیمپر اور فوڈ پیکیجز بنا کے، تو جو لوکل کینیڈینز ہیں جن کا ان کو پتہ ہے یا جو لوگ انرول ہوئے ہیں ان کے ساتھ رجسٹرڈ ہوئے ہیں، جو پور ہیں اور جو ڈیزرونگ ہیں، اور خاص طور پہ یہاں بھی ایسے نیبرہڈ ہیں جہاں پہ لوگ ہیں، بچے ہیں، تو ان کو ڈیلیور کرنے کے لیے ایک رمضان میں ایک خاص اہتمام کیا جاتا ہے، اور یہ امریکہ میں بھی ہو رہا ہے اور کینیڈا کے بھی مختلف بڑے شہروں میں ہو رہا ہے، جو کہ ایک بہت ایک یعنی نیکی کا کام بھی ہے، اور ایک ایز اے مسلم جو گروپ ہے یا آرگنائزیشن ہے وہ چیریٹی کے طور پہ دوسرے لوگوں کو بھی اس میں شامل کر رہے ہیں۔ یہ کوئی تخصیص نہیں ہے کہ آپ مسلمان ہیں تو آپ کو دے رہے ہیں، باقی لوگوں کو بھی دے رہے ہیں، ظاہر ہے انسان ہے، اور رمضان میں خاص طور پہ جو چیریٹی کا ایک حکم ہے اس کو فالو کرتے ہوئے کر رہے ہیں۔ اور اس کے علاوہ کینیڈا میں جو ٹائم ٹو ٹائم چیریٹی لوگ کرتے ہیں، جیسے فقیروں کو، گداگار جو سڑکوں پہ کھڑے ہوتے ہیں ان کو بھی جو ہے وہ دیتے ہیں، لونی دے دی، ٹونی دے دی یا کوئی اس طرح کا۔ تو بعض لوگوں کو میں نے دیکھا ہے کہ وہ کیا کرتے ہیں کہ ان کی جی میری برتھ ڈے تھی تو انہوں نے 10 برگر جو ہیں وہ بائی کیے ہیں اور گاڑی میں رکھے ہیں، تو جہاں ان کو کوئی مسکین نظر آتا ہے، سڑک پہ کوئی بیٹھا ہوا یا غریب کو اس طرح کا پتہ چل جاتا ہے، تو وہ اس کو فوڈ کے طور پہ دے دیتے ہیں اور اس سے ان کو خوشی حاصل ہوتی ہے۔ اس کے علاوہ جو بعض کینیڈینز ہیں وہ گیو اوے کرنے کے لیے، چیریٹی کرنے کے لیے، جو پیٹرول پمپ ہیں وہاں سے اگر گیس ڈلوائی ہے انہوں نے فل اپ کروایا، تو وہاں جو کام کر رہے ہوتے ہیں، ظاہر ہے لو ویجز پہ کام کرتے ہیں، تو وہ ان کو کوئی تھوڑی بہت ٹپ دے دیتے ہیں۔ ظاہر ہے لو ویجز پہ کام کرنے کا مطلب یہ ہے کہ کم سے کم کام تو کر رہے ہیں، مانگ تو نہیں رہے نا، تو وہ ان کو دیتے ہیں۔ اس کے علاوہ اگر ٹیکسی میں سفر کیا ہے تو ٹیکسی کے اندر بھی ٹپ کا ایک کانسیپٹ ہے اور کلچر ہے۔ اگر ریسٹورنٹ گئے ہیں تو وہاں جو ویٹرز ہیں، اسٹاف ہے، ان کو کچھ نہ کچھ ایکسٹرا جو ہے 10%، 15% جو اس طرح سے دینے سے، یعنی یہ ایک گیو اوے کا، چیریٹی کا جو ہے نا وہ ایک آپ کی اپنی چوائس ہے کہ آپ کس انداز سے دینا چاہ رہے ہیں۔ آپ سمجھتے ہیں کہ جو لو ویجز پہ کام کرتے ہیں وہ ڈیزرو کرتے ہیں کہ ان کو دیا جائے۔ تو یہ ایک اوور ویو تھا کہ پاکستان میں اور کینیڈا میں مختلف لوگ جو ہیں وہ چیریٹی کا کام جس طرح سے کر رہے ہیں اس کے مختلف انداز ہیں۔ تو رمضان المبارک میں آپ کے پاس بھی اگر استطاعت ہے تو آپ ضرور کریں، اس کا بڑا اجر ہے اور یہ ایک بڑا احسن قدم ہوتا ہے، اور ضروری نہیں ہے کہ رمضان کے اندر، اس کے علاوہ بھی کرتے رہنا چاہیے، لیکن اگین کہ آپ کا جہاں دل مطمئن ہو وہاں آپ کریں، نہ کہ آپ
जहाँ कोई आपसे मांगे या आपको ना भी लगे तो आप थ्रो कर दें, तो ये आपकी ज़िम्मेदारी है, क्योंकि आप अल्लाह के नाम पे अपनी जो एक फ़र्ज समझ के लोगों की खिदमत करने के लिए जो करना चाहते हैं, तो उसका एक प्रॉपर तरीका होना चाहिए। और मुस्तहिक लोगों तक, सफ़ेद पोशों तक, जो मांग नहीं सकते और बाकी ज़रूरतमंद हैं, उन तक पहुंचना आपकी ज़िम्मेदारी है। मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ।